पीटीआई की लाशों की सियासत अफसोसनाक है। 3 रोज हो गए, पीटीआई कोई सबूत सामने न ला सकी। इंतशार और तशद्दुद की किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू, कहा सोशल मीडिया पर बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मुजाहिरीन मुसल्लह थे, ये फुटेजेस क्यों नहीं पोस्ट की जा रही? गुलैलों के साथ बंटे चलाना, फायरिंग की तस्वीर को तो पोस्ट नहीं किया गया। फरार की शर्मिंदगी मिटाने के लिए लाशों का बहाना बनाया जा रहा है। जाली तस्वीर और वीडियोस को चेक करने के लिए सेल बना दिया। बानी पीटीआई 9 मई वाक़यात के जिम्मेदार करार। एटीसी लाहौर का 8 मुकदमात में जमानतें मुस्तरद करने का तहरीरी फैसला जारी। फैसले में कहा गया कि प्रोसिक्यूशन के पास बानी पीटीआई की इश्तिआल अंगेज़ी के सबूत मौजूद हैं। साजिश या इश्तिआल अंगेज़ी पर उकसाने का कोई मामूली केस नहीं। बानी पीटीआई कोई मामूली आदमी नहीं। हामियों को उनके बयानात की कदर है। क़यादत ने हदायत को मुस्तरद करने का सोचा तक नहीं। बानी पीटीआई की हिदायत पर लीडरान कारकुनान ने सख्ती से अमल किया। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक जमान पार्क में 7-9 मई को साजिश तैयार हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी में एहतजाज पर तौहीन अदालत के सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, आईजी इस्लामाबाद को नोटिस जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा हफ्ते जवाब तलब कर लिया। अदालत ने 5वें फरीक पीटीआई को नोटिस जारी नहीं किया। मुल्क की सियासी तारीख तश्कील देने में पीपल्स पार्टी का किरदार कलीदी रहा। पीपल्स पार्टी ने कौम को पहला जमहूरी आइन दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का यौम तासीस पर पैगाम, कहा पीपल्स पार्टी की मुतारिफ करदा इस्लाहात समाजी तरक्की की बुनियाद बनी। पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम के जरिए सूबाई खुद मुख्तारी को मजबूत बनाया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उनकी लाजवाल मिरास को खराज अकीदत पेश करता हूँ। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी अनथक जिद्दोजहद से लाखों अफराद को मुतासिर किया। अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो होंगे। बिलावल भुट्टो नौजवानों के लीडर हैं। गवर्नर पंजाब सलीम हैदर खान का यौम तासीस की तकरीब से खिताब, कहा अवाम ने मार धाड़ की सियासत को मुस्तरद कर दिया। अमन अमान की सूरत हाल पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। एहतजाज में रेंजर्स और पुलिस एहलकारों की शरपसंदों के हाथों शहादत पर बहुत दुख हुआ। बार बार वफाकी दारुल हुकूमत पर यलगार की शदीद मजम्मत करता हूँ। केपी हुकूमत ऐसे काम न करे कि गवर्नर राज की नौबत आए। चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या नहीं, भारतीय हठधर्मी पर आईसीसी आज फिर सर जोड़ कर बैठेगी। चैंपियंस ट्रॉफी का हाइब्रिड मॉडल कबूल नहीं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड असूली मौक़िफ़ पर डट गया। फरीकैन ने आईसीसी इजलास में तजावीज़ पेश कर दी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा कि हम जख्म सह लेंगे लेकिन अपनी इज्जत पर आंच नहीं आने देंगे। पीसीबी चैंपियंस ट्रॉफी के सारे इंतजामात मुकम्मल कर चुका है। सीटीडी के पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में 242 ऑपरेशन, रवा माह 34 दहशतगर्द गिरफ्तार। तर्जुमान सीटीडी का कहना है कि कार्रवाइयाँ लाहौर, बहावलनगर, बहावलपुर, फैसलाबाद, रावलपिंडी और दीगर शहरों में की गईं। लाहौर से फितनल खवारिज समेत दीगर तंजीमों के 11 इंतहाई खतरनाक दहशतगर्द पकड़े गए। बारूदी मवाद और अहम इमारतों के नक्शे भी बरामद हुए। दहशतगर्द लाहौर में एक अहम सरकारी इमारत को टारगेट करना चाहते थे। कराची में रेंजर्स और पुलिस की खुफिया इत्तलात पर हब रिवर रोड पर कार्रवाई। डकैती की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्वस 2 मुलजिमान गिरफ्तार। मुलजिमान का लूट मार की मुतअद्दिद वारदातों, डकैती मुज़ाहमत पर मुतअद्दिद अफराद को कत्ल और जख्मी करने का भी एतराफ़। तर्जुमान सिंध रेंजर्स के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम फ़हीम 15 रुकनी डकैत गैंग का सरगना है। गिरफ्तार मुलजिम आदि में और कई मुकदमात में मतलूब था। नौमुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप की कैनेडियन दरामदात पर टैरिफ लगाने की धमकी। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो नौमुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप से मुलाकात के लिए फ्लोरिडा पहुंचे। रिपोर्ट के मुताबिक मुलाकात में तजारत, सरहदी सलामती, दिफा, इमिग्रेशन के खदशात समेत दीगर अमूर पर तबादला ख्याल। कहीं रिमझिम, कहीं बारिश, कहीं बर्फबारी। मुल्क भर में मौसम सरमा अपने रंग दिखाने लगा। पंजाब और बलोचिस्तान के कई शहरों में मूसलाधार बारिश। जहलम, पिंड आदन खान, मियांवाली और दीगर शहरों में हल्की बारिश।
بلوچستان میں بھی موسم سرما کی پہلی برسات نے سردی بڑھا دی۔ کوئٹہ، کوہلو، کلا عبداللہ، صحبت پور سمیت مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیریاب۔ لورالائی میں زالہ بھاری، مستونگ میں گھر پر آسمانی بجلی گرنے سے خاتون جاں بحق، 3 افراد زخمی۔ ادھر استور میں وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری۔ بالائی علاقوں پر سرحدی علاقوں کا زمین سے رابطہ منقطع، برف باری سے سردی کی شدت بھی بڑھ گئی۔ یورپ نے پی آئی اے کی پروازوں پر پابندی ختم کر دی۔ یورپی کمیشن اور یورپی ایئر سیفٹی ایجنسی کی جانب سے قومی ایئر لائن کو فلائٹ آپریشن کی اجازت۔ ایاسا نے خط لے کر وزارت ہوا بازی اور پی آئی اے کو باضابطہ آگاہ کر دیا۔ وزیر اعظم کا پابندی اٹھائے جانے کا خیر مقدم کہا، یہ پاکستان کی کامیاب پالیسیز کا مظہر ہے۔ پابندی اٹھنے سے پی آئی اے کی ساخت مستحکم ہوگی اور مالی طور پر بھی فائدہ ہوگا۔ وزیر دفاع خارجہ سے بولے، امید ہے کہ برطانیہ اور دیگر ممالک بھی پابندی اٹھا لیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے تحریک انصاف کو تخریب انصاف قرار دے دیا۔ امن عامہ سے متعلق اعلیٰ سطح اجلاس میں کہا کہ پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہیں، تخریب کاری کا ٹولہ ہے۔ تمام تخریب کاروں کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائیں اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اسلام آباد پر چوتھی بار لشکر کشی کی گئی۔ کے پی حکومت سازشوں میں مصروف ہے۔ ادھر حکومت کا بلوائیوں کے خلاف سخت ایکشن لینے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم نے وزیر داخلہ محسن نقوی کی سربراہی میں ٹاسک فورس قائم کر دی۔ ٹاسک فورس جلاؤ گھیراؤ کرنے والے فسادیوں کی نشاندہی کرے گی۔ گورنر راج لگانے کی دھمکیاں نہ دو، جسے گورنر راج لگانے کا شوق ہے پورا کر لے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا صوبائی اسمبلی سے خطاب، بولے ہم کرسیوں والے نہیں، گورنر راج لگانا ہے تو لگاؤ۔ اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے پرامن احتجاج کیا، حکومت نے مظالم اٹھائے، ملک کو جس جانب لے جا رہے ہیں بڑا نقصان ہوگا، ملک میں قانون کی بالادستی قائم کر کے دم لیں گے۔ گورنر خیبر پختونخوا نے صوبے کی صورتحال پر 5 دسمبر کو اے پی سی بلا لی۔ فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے کے پی کو دہشت گردوں کے حوالے کر دیا۔ صوبے میں آگ لگی ہے اور صوبائی حکومت اسلام آباد پر چڑھائی کرنے میں مصروف ہے۔ صدر عوامی نیشنل پارٹی ایمل ولی کی تحریک انصاف اور پابندی کی حمایت، بولے 9 مئی اور 24 نومبر کے واقعات پابندی کا بہترین جواز ہیں، گورنر راج مسئلے کا حل نہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی بھی خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانے کی مخالفت۔ پرائم منسٹر صحیح کہتے ہیں، گورنمنٹ کا کام نہیں ہے کہ وہ ادارے چلائے۔ پوری دنیا میں جاپان ریلوے پرائیویٹ سیکٹر میں چلتی ہے کہ وہ گورنمنٹ سیکٹر میں نہیں چلتی۔ پرائم منسٹر کی اس ویژن کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہت اچھا ڈیسیژن کیا ہے، اور اللہ کرے کہ گورنمنٹ اس ڈیسیژن کو کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ ہم لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم سے اسٹیٹمنٹ کو بڑا ویلکم کرتے ہیں اور انکریج کرتے ہیں گورنمنٹ کو آن پرائیویٹائزیشن۔ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں، یہ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو ادارے بہت ایک سفید ہاتھی کی طرح ملک کو کھائے جا رہے ہیں، یہ بجائے اس کے کہ ہم پہ بوجھ ہوں، یہ ہمارا پاکستان کا ملک و ملت کا ریونیو کا ذریعہ ہونا چاہیے۔ تاجروں نے وزیر اعظم شہباز شریف کے کاروبار کو نجی شعبے کے حوالے کرنے کے بیان کی حمایت کر دی۔ کہا دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں بھی نجی شعبہ ہی کاروبار کرتا ہے۔ ریلوے، پی آئی اے اور اسٹیل ملز جیسے اداروں کو منافع بخش بنانے کے لیے نجکاری ضروری ہے۔ ہماری کارکردگی اشتہاروں میں نہیں، آن گراؤنڈ ہے، مشیر خزانہ کے پی مزمل اسلم کا وزیر اعظم کو جواب۔ بیان میں کہا کہ شہباز شریف کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں سی ٹی ڈی نہیں، یہاں پر تو سی ٹی ڈی 2014 سے قائم ہے۔ وفاق سابقہ فاٹا اور دیگر علاقوں میں طے شدہ حصے سے کم پیسے دے رہا ہے۔ خیبر پختونخوا نے پچھلے 3 ماہ میں ریکارڈ سرپلس بجٹ دیا، پنجاب حکومت نے ریکارڈ خسارہ کیا۔